एंड वेलकम बैक। आज की डिबेट है कि मीडिया आम आदमी को हरासा कर रहा है और आपके जो एसएमएस वोट्स हैं वो स्क्रीन पे दिखाए जा रहे हैं। बट लेट्स गो स्ट्रेट टू दी स्टूडेंट्स, देखते हैं कि ये क्या सवालात करना चाहते हैं। जी, पहला सवाल किसका है और किससे है? जी, मेरा सवाल है ग्रीन टीम के, जब तक कि इनका क्या ख्याल है कि अगर हमारी मीडिया हमारे नॉर्म को सारे माशरे की प्रॉब्लम सही तरीके दिखाएगा तो क्या हमारे लोगों को पता चल पाएगा कि यहाँ पे प्रॉब्लम्स क्या चल रही हैं? वो तो समझेंगे सब कुछ के सुई में धागा किस तरह डलता है। देखिए, हर चीज़ के दो पहलू होते हैं, एक अच्छा और एक बुरा, ठीक है। इसको आप डिफ्रेंशिएट करते हैं और इसके बाद इसके बारे में आप बात करते हैं। देखिए, सच्चाई बताना अच्छी बात है, लेकिन सच्चाई की वर्थ भी होनी चाहिए। क्या उससे आम आवाम को फायदा हो रहा है? और सच्चाई तो ये भी है कि सानिया मिर्जा की और शोएब मलिक की शादी हुई, लेकिन क्या है सच्चाई बतानी कि एक थीम देखते देखते सारे चैनल ने एक ही थीम पकड़ ली कि इसी की चीज़ को हाईलाइट किया जाए। देखिए, कंस्ट्रक्टिव अप्रोच होनी चाहिए। आप कोई सच्चाई बता रहे हो, उससे सीखे बंदा। ये चीज मत दिखाएं कि कोई स्कैंडल बन रहा है, किसी का नुकसान हो रहा है, आप अपने ही लोगों के जो अगेंस्ट में बात कर रहे हैं, ये चीज नहीं होनी चाहिए। मैं इस पे इंटरवेंशन ये करूंगी कि शोएब सानिया का मिसाल उन्होंने बहुत अच्छी दी है। मुझे ये बताइए, शोएब सानिया का जब ये वाकया हुआ है, उस वक्त एक बहुत अहम वाकया हमारी था, वो ये था कि 18वीं तरमीम मंजूर की जा रही थी। 18वीं तरमीम को उसको अपने आप को कामयाब कर रही थी, एक कारनामा अंजाम दे अपने आप को असर्ट कर रहा था। लेकिन यहाँ पर कुछ लोगों का मखसूस एजेंडा था जिनका मकसद ये था कि लोगों में ये इंप्रेशन दिया जाए कि सियासत इस मुल्क में मैटर नहीं करती, न सियासतदान मैटर करते हैं। व्हाट मैटर्स जो वो डिसाइड करेंगे। तो यहाँ पर इन्होंने इसको हाईलाइट किया। दूसरी मैं यहाँ अभी बात करना चाहूंगी, देखिए इंडिया के हवाले से जरा थोड़ी सी मैं बात करना चाहती हूँ कि इंडिया के बारे में इंप्रेशन क्या है। इट्स अ फ्री सोसाइटी, इट्स द लार्जेस्ट डेमोक्रेसी, इट्स अ कलरफुल सोसाइटी, इट्स अ टॉलरेंट सोसाइटी। लेकिन इसी माशरे में 3000 मुसलमानों का कत्लेआम हुआ। कहीं इस बात का जिक्र होता है? उनकी मीडिया जिक्र नहीं करती है। उसी मुल्क में कितनी लड़कियों को रेप किया जाता है, लेकिन वहां के तो मीडिया अपनी रेप औरतों को नहीं इस तरह प्रचार करता फिरता, उनकी इश्तहारबाजियां तो नहीं करता इस तरीके से जिस तरीके से हम लोग कर रहे होते हैं। आप क्या समझते हैं ये मुनासिब है? जवाब देने का मौका देती हूँ मैं। जी, देखिए, मैडम ने अभी खुद कबूला कि वहाँ 3000 मुसलमानों का कत्ल किया गया। ये मैडम को किसने बताया? मीडिया ने दी स्टैटिस्टिक्स। मीडिया गवर्नमेंट को बता रहा है, मीडिया गवर्नमेंट को बता रहा है। ये स्टैटिस्टिक्स मीडिया ने गवर्नमेंट को दी, जो आप यहाँ बैठ के बता रहे हैं हमें। जी, आप क्या कहेंगे? मुल्क का सबसे बड़ा चैनल है जिसका नाम पीटीवी है, ठीक है, जिसके करीब कोई नहीं जाता। आप पीटीवी को गवर्नमेंट का माउथ पीस बनाना बंद करें। आप पीटीवी को एक ऐसा जिसमें खाली या तो कौमी तराने बजते हैं या 1980s के ड्रामे आते हैं, या सदर जरदारी ने पगड़ी पहनी, प्राइम मिनिस्टर ने कुल्ला पहना, उन्होंने घड़ी पहनी, उन्होंने जेवर पहना। इस किस्म की खबरें जो रिडिकुलस हैं, जो रियलिस्टिक नहीं है, आप वो बंद करें। आप बीबीसी का मॉडल इख्तियार करें जो स्टेट रन है मगर पब्लिक वेलफेयर के लिए काम करता है, गवर्नमेंट वेलफेयर के लिए काम नहीं करता। फर्क है बीबीसी के मॉडल में और पीटीवी के मॉडल में। और एज फार एज द 18th अमेंडमेंट गोज, विद ड्यू रिस्पेक्ट, ये प्राइवेट मीडिया है, इन्होंने पैसे कमाने होते हैं, ये ड्रामा करते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। मगर एक मुझे आप इंस्टेंस बता दें कि एक कवरेज एबटाबाद मानसेरा में राइट्स हुए पोस्ट 18th अमेंडमेंट किसने कवर की है? इस मुल्क में इस वक्त मसला है, किसने कवर किया? लाइव 18वीं तरमीम की लाइव तमाम जो उसकी फैसिलिटेशन थी पहले दिन से लेके आखिरी हफ्ते तक, पीटीवी ने नहीं, शायद दिखाई नहीं दिखाई, कोई देखता नहीं है पीटीवी, मगर मैं ये आपको कह सकता हूँ सब मेजर चैनल्स ने दिखाई। ड्यूरिंग दैट पीरियड द होल थ्रस्ट वाज ऑन द शोएब सानिया मैरिज। कि वो उठ के आए हैं, यहाँ आके बैठे में इस रंग का जोड़ा पहना है, आज अभी कानों में खुशपुसी की है, कुछ है ना, वहां पर है ना काज बेचे गए हैं, खाना ऐसा था, भगदड़ मच गई है, यही बातें हो रही थी। पैसे कमाने हैं, प्राइवेट एंटरप्राइज है, पैसे कमाना नहीं है। देखिए, कुछ चीजें अपनी भी देखनी पड़ती है। मैंने आपसे कहा है कि इंडिया में लोगों ने अपनी अपनी प्रायोरिटी बना दी है। इंडिया में उन लोगों ने अपनी ये प्रायोरिटी बनाई है कि हम अपने मुल्क को एज अ ग्लोबल पावर दिखाना चाहते हैं। ठीक है, अच्छा अगला सवाल लेते हैं।
جی ایک تاثر یہ کہ میڈیا عوام کی عکاسی کرتا ہے اور ہمیشہ سچ بتاتا ہے، تو کیا سچ بتانا غلط بات ہے؟ سچائی اور زمینی حقائق ان دونوں کا آپس میں میچ ہونا چاہیے. بعض اوقات ہم چیزوں کو اوور ایکسپوز کر دیتے ہیں، اس پر ہائپ کریٹ کرتے، جو میں سمجھتی ہوں انجسٹیفائڈ ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے. وہ تو صحیح ہے، لیکن حکومت کو وہ چیزیں نہیں پسند جس سے حکومت ایکسپوز ہوتی ہے. اگر اپوزیشن پہ تنقید ہوتی ہے تو آپ لوگ بڑی واہ واہ کرتے ہیں. ہیو نو پرابلم، ہمیں تنقید ہو، ہم پر تنقید کریں، ہمیں کوئی پرابلم نہیں. میں یہاں پر کچھ آپ کو ہیڈ لائنز پڑھ کے سنانا چاہتی ہوں جو میں نے آج ہی اس کو نوٹ ڈاؤن کیے. صدر اور ان کے ساتھیوں کو موجودہ عدلیہ کیوں پسند نہیں ہے؟ اب یہ بھی پوچھا جا سکتے عدلیہ ہمیں کیوں نہیں پسند کرتی ہے؟ ہاں؟ وزیر قانون کی اگر مگر سے سرکاری محکمے اور ایجنسیاں پریشان. رحمان ملک کو اقوام متحدہ کی رپورٹ میں بنیادی ملزم قرار دیا جا رہا ہے، رپورٹ رکوا دی گئی ہے. رپورٹ کہیں رکی؟ پیپلز پارٹی عدلیہ کے خلاف پروپیگنڈا مہم چلا رہی ہے. حساس ادارے کی رپورٹ بتائیے ان کے ہاتھ میں کیسے آئی؟ تو پھر وہ حساس ہی نہیں. خوش ہوں گی. میرا خیال ہے فوزیہ جب ہی خوش ہوں گی جب ایسی خبر چھپے کہ آج آصف زرداری صاحب 8 بجے اٹھے. میرا خیال ہے انہیں ایسی خبریں چاہیے. دیکھیں جی، بایس ہوتا ہے، صحیح ہے. آپ اگر اردو سپیکنگ ہے آپ ایک طریقے سے سوچتے ہیں، آپ اردو میں سوچتے ہیں. آپ اگر آکسفورڈ سے پڑھ کے آئے ہیں آپ انگریزی میں سوچتے ہیں، آپ کی لینگویج بدل جاتی ہے. آپ اگر پہاڑوں سے ادھر آئے ہیں آپ ان کا ویو ہے، آپ اگر زمین سے نکلے آپ کا وجاہت یہ تو آپ کو ماننا پڑے گا کہ کچھ لوگوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. اس ملک میں ابھی تک کوئی چیز فلی ڈیولپ نہیں ہوئی. 2 منٹ دے دو. پروونسز کا نام نہیں ڈیولپ ہوا، گیس نہیں ہے، بجلی نہیں ہے، پانی نہیں ہے، حکومت نہیں ہے، جمہوریت ابھی آئی ہے، بے نظیر بھٹو شہید ہو گئی ہے. آپ کیسے سمجھ رہے ہیں کہ اگر ہر چیز فارم ہو رہی ہے، آپ کے صدر صاحب کہتے ہیں جی آپ لوگ 200 سال سے امریکہ جا کے کہتے ہیں آپ لوگ 200 سال سے جمہوریت کر رہے ہیں، میں ابھی مل لیا ریلیکس. تو بھائی اب میڈیا بھی فارم ہوگا انشاءاللہ فارم ہوگا. زرداری سٹنڈ سینڈز 4 AIDs ٹو سپورٹ اے جیلڈ کروک. کرپشن کیسز صدر زرداری کے گرد گھیرا تنگ ہو رہا ہے. ذرا آپ دیکھیں 2 سال کے دوران یہ ایک اداریہ ہے، یہ اداریہ ہے. اداریہ میں ایسے سوال اٹھائے جاتے ہیں. یہ ہمارا حق ہے، یہ تو اکاؤنٹیبلٹی ہے، یہ ہمارا حق ہے سوال پوچھنا. کے دوران ملک بھر میں جرائم کی شرح میں خوفناک اضافہ. سندھ کارڈ کھیلنے کی تیاریاں، اس ماہ فائنل شو ڈاؤن ہوگا. دس از 15 مارچ. پھر اس کے بعد آئینی ترامیم کے عمل میں، یہ ہے 10 مارچ. آئینی ترامیم کے عمل میں ایوان صدر کے حلیفیوں کی رخنہ اندازی. بتائیے کیا صاحبہ کیا کوشچن کرنا منع ہے؟ صدر صاحب کو کوئی کوشچن نہیں کر سکتا کہ ان کا کیا انٹینشنز ہیں؟ دیکھیے پھر وہ کالم کی شکل میں آنا چاہیے، پھر وہ فرنٹ پیج پہ نہیں آنا چاہیے. دیکھیے فرنٹ پیج پہ نہیں، حکومت بتائے گی کہ کیا چیز فرنٹ پیج پہ ہم نہیں بتا رہے. میں صرف میں نے آپ سے کہا نا، آپ نے گورنر تاثیر کا نام لیا، آپ نے گورنر تاثیر کا نام لیا. میں آپ کو ایک پرسنل قصہ بتاتا ہوں. گورنر تاثیر مرسیڈیز لیں، لینڈ روور لیں، رکشا لیں، آئی ایم ناٹ انٹرسٹڈ. ٹھیک ہے نہ، ادھر جو لوگ ہیں وہ بھی دے ناٹ انٹرسٹڈ. یو رائٹ، فضول خبر ہے. مگر میں نے گورنر تاثیر کا انٹرویو کیا گورنر ہاؤس میں. 3 گھنٹے بعد ان کے PRO کا فون آیا کہ آپ کا آخری جو سوال ہے وہ پلیز ہٹا دیں. میں کہا کیوں؟ وہ انہیں پسند نہیں آیا. یہ فیکٹ ہے، یہ آن ریکارڈ ہے. وہ کال میرے پاس ریکارڈڈ ہے. نہیں کوئی بات ہے، اسے ریگولیشن کہتے ہیں، اسے ریگولیشن کہتے ہیں. ہاؤ ڈیئر یو. لیکن وجاہت یہ تو میرے پاس ایسی مثال ہے، ایک ایسے پولیٹیشین نے جنہوں نے پورا ٹیپ غائب کر دیا تھا میرے انٹرویو کا. نہیں تو اٹ ڈزنٹ میک اینی، دے آل ڈو دیٹ. یہ تو سبھی کرتے ہیں نا. یہ تو اس کی پرسنل ریکویسٹ ہوگی نا آپ سے. تو ہم کچھ نہیں بول رہے ہیں. اس نے آپ سے ایک پرسنل ریکویسٹ کی ہے، اس میں کوئی میڈیا مینجمنٹ کی بات تو نہیں کی ہے نا. جی بڑی دلچسپ یہ ڈیبیٹ رہی ہے. دونوں طرف دونوں ٹیمز اپنے اپنے موقف پہ ڈٹی ہوئی ہیں. لیکن ہم لیں گے ایک چھوٹا سا کمرشل بریک. اس کے بعد واپس آئیں گے اینڈ ویل سی ہو ونز دس ڈیبیٹ. ڈونٹ گو اینی ویئر.